अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी पानी के पुरस्कार जहाज़ों के बारे में सुना है? फिल्मों में आपने अक्सर कई ऐसे पुरस्कार जहाज़ ज़रूर देखे होंगे जो कभी रात या कभी दिन में समंदर में दिखाई देते हैं और अगले ही लम्हे वहां से गायब हो जाते हैं। क्या आपने कभी हकीकत में ऐसे किसी जहाज़ के बारे में सुना है या फिर किसी ऐसे जहाज़ को देखा है? अगर नहीं तो आज हम आपको इस वीडियो में ऐसे ही जहाज़ों के बारे में बताएंगे जो आज तक समंदर में भटक रहे हैं और खौफ और दहशत की अलामत बने हुए हैं। मैरी सिलसिटे ये बदकिस्मत पुरस्कार बहरी जहाज 1861 में जब बनकर तैयार हुआ तो इसको अमेज़न का नाम दिया गया। बदनसीबी इस जहाज के साथ पहले दिन से ही चिमटी हुई थी। जब ये जहाज 1862 में अपने पहले सफर पर रवाना हुआ तो इसके साथ हादसा पेश आ गया। इसका बहुत ज्यादा नुकसान हुआ। सफर से वापसी पर इसे मरम्मत किया जा रहा था कि अचानक इसमें आग लग गई। इस तरह इसके साथ कई वाकयात पेश आते रहे। आखिरकार तंग आकर इस जहाज को फरोख्त कर दिया गया और इसका नाम तब्दील करके मैरी सिलसिटे रख दिया गया। नए मालिक को इस वक्त बहुत ज्यादा परेशानी का सामना करना पड़ा जब इस जहाज को समंदर में लंगर अंदाज करने के लिए तमाम मल्लाहों ने इनकार कर दिया, क्योंकि सब मल्लाहों में ये बात फैल चुकी थी कि ये एक बदकिस्मत बहरी जहाज है। आखिरकार बड़ी मुश्किल से मल्लाहों को राजी किया गया और जहाज का कप्तान बेंचेन ब्रिग्स को मुकर्रर किया गया। ये जहाज 7 नवंबर 1872 को न्यूयॉर्क से जनेवा जाने के लिए निकला। ये 282 टन वजनी जहाज पूरी तरह कच्ची शराब से भरा हुआ था। इसमें तकरीबन 2000 के करीब कच्ची शराब के ड्रम लदे हुए थे। इस जहाज के कप्तान बेंचेन ब्रिग्स अपनी बीवी, 2 साला बेटी और जहाज के तमाम साथी मेंबरान के साथ इस जहाज पर सवार थे। जहाज न्यूयॉर्क से बिल्कुल सही और सालिम इटली के लिए रवाना हुआ, लेकिन पूरे एक महीने के बाद 7 नवंबर 1872 को बरतानिया के एक जहाज डीस ग्रीटा ने मैरी सिलसिटे को एज़ोर्स और पुर्तगाल के बीच देखा। ब्रिटिश जहाज के कैप्टन डेविड मोर हाउस को कुछ खतरात नजर आए तो वो और उनका दोस्त जहाज पर पहुंचा तो उन्होंने देखा कि इस जहाज पर कोई मौजूद नहीं है। वो जहाज बिल्कुल खाली था। उन्होंने जहाज में देखा कि जहाज के तमाम कागजात और लाइफ बोर्ड गायब हैं, लेकिन वो कच्ची शराब और खाने पीने की अशिया बिल्कुल सही और सालिम मौजूद थीं। सबसे हैरान कर देने वाली बात ये थी कि इस जहाज के सारे अफराद गायब थे। वो अफराद कहाँ गए किसी को मालूम नहीं हो सका। ब्रिटिश जहाज के क्रू मैन जब इस जहाज के अंदर पहुंचे तो बहुत ही हैरान कर देने वाले मनाजिर उनके सामने थे। कप्तान के कमरे में देखा गया तो हर चीज अपनी जगह सही और सालिम मौजूद थी और कप्तान की मेज पर खाने पीने की ट्रे सजी हुई थी। ट्रे इस तरह सजी हुई थी कि ऐसा महसूस हो रहा था कि अभी कोई नाश्ता करने वाला आने वाला है, लेकिन वहाँ कोई मौजूद नहीं था। वो फौरन अपने जहाज की तरफ लौटे ताकि कप्तान को इस अजीब और गरीब हालात से आगाह कर सकें। जब कप्तान को इस सारी बात का इल्म हुआ तो वो इस नतीजे पर पहुंचा कि जहाज पर सवार तमाम अफराद अपनी जान बचाकर निकल गए हैं, मगर मल्लाह इस बात पर मुत्तफिक नहीं थे, क्योंकि उन्होंने इस पर तूफान के किसी किस्म के आसार नहीं देखे। फिर कप्तान ने सोचा कि इस जहाज पर मौजूद मल्लाहों में से कुछ ने बगावत कर दी होगी और जहाज पर कब्जा करने की कोशिश की होगी, लेकिन मल्लाहों का कहना था कि अगर ऐसा होता तो बाकी अफराद इस समंदर में इस तरह जहाज को छोड़कर कहां जा सकते थे और इस जहाज पर जरूर खून खराबे के निशानात मौजूद होते। सबसे ज्यादा पुरस्कार बात यह थी कि इस जहाज को 15 दिनों तक बगैर किसी मल्लाह के अपने मुकर्रर रास्ते पर चलाया गया था। ये बात कैप्टन की नोटबुक से मालूम हुई, जो कि आखिरी तहरीर 15 दिन पहले की थी। इतने ज्यादा दिनों तक बगैर किसी मल्लाह के जहाज का समंदर में सही और सालिम सफर करते रहना निहायत ही हैरत अंगेज था। पूरी तरह जांच पड़ताल के बाद इन्वेस्टिगेशन इस नतीजे पर पहुंची कि कोई तो इस जहाज पर मौजूद था जो 15 दिन तक इसको चलाता रहा। तो वो शख्स कहाँ गया, लेकिन इसका जवाब किसी के पास नहीं था। चुनांचे 1877 को इस जहाज की सरकारी सतह पर इन्वेस्टिगेशन बंद कर दी गई।
ابھی تک وہ جہاز اور امدادی کشتی غائب ہے۔ اس کے بعد آنے والے 11 برسوں میں میری سلسلے کو 17 مرتبہ دیکھا گیا۔ آخر کار 23 سال بعد یہ جہاز اس سمندر میں ایک چٹان سے ٹکرا کر ٹکڑے ٹکڑے ہو گیا، اور اس طرح پراسرار بحری جہاز سب انسانوں کو حیرت میں ڈال کر پراسرار طور پر اپنے انجام کو پہنچ گیا۔ ایم وی جویٹا۔ اب ہم بات کرتے ہیں ایم وی جویٹا جہاز کے بارے میں۔ اس جہاز کے ساتھ بھی بہت ہی بھیانک واقعہ پیش آیا۔ اس واقعے کو سننے والے ہر شخص کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ اس جہاز کو دوسری عالمی جنگ میں استعمال کیا گیا۔ اس کے بعد کیپٹن ملر نے اس جہاز کو حاصل کر لیا۔ ملر نے اسے تجارت اور ماہی گیری کے لیے استعمال کیا۔ یہ جہاز توکلاؤ جزیرے کے لیے روانہ ہوا، لیکن کہا جاتا ہے کہ وہ اس جزیرے پر پہنچ نہیں سکا۔ اس جہاز میں عملے کے تقریباً 25 افراد سوار تھے۔ اکتوبر 1955 میں یہ بحری جہاز جنوبی بحر الکاہل میں پراسرار طور پر لاپتہ ہو گیا۔ ایم وی جویٹا کو ناقابل تلافی سمجھا جاتا تھا، لیکن اس جہاز کو 1955 کو کوئی بھی لاپتہ ہونے سے نہیں روک سکا۔ تقریباً 5 ہفتوں کے بعد جویٹا کے ساتھ ایک حادثہ پیش آیا۔ بتایا جاتا ہے کہ اس جہاز کے انجن کے کولنگ سسٹم میں پانی بھر گیا تھا، جو انجن روم سے اوپر اٹھ گیا، جس کی وجہ سے یہ جہاز ڈوب گیا۔ اس طرح کے قصے کہانیاں اس جہاز کے پراسرار ہونے کی طرف اشارہ کرتی ہیں۔ کچھ لوگوں کی قیاس آرائی یہ تھی کہ شاید بحری قزاقوں نے اس جہاز پر حملہ کیا ہو۔ اس طرح اس کو تلاش کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی، مگر ناکامی کے سوا کچھ ہاتھ نہیں آیا۔ اس کے بارے میں یہ خیال کیا جاتا ہے کہ اس میں موجود سارے عملے کے ساتھ ساتھ اس کا کپتان بھی ہلاک ہو گیا، یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عملے نے جہاز سے لائف بوٹوں کے ساتھ جہاز سے چھلانگ لگا دی ہو اور سمندر میں گم ہو گئے ہوں۔ آج تک جہاز کے ساتھ پیش آنے والے واقعے کے بارے میں کچھ نہیں پتہ چل سکا، اور نہ ہی عملے کے افراد کے بارے میں کوئی معلومات حاصل ہو سکی۔ اورنگ میڈن۔ اورنگ میڈن نامی یہ جہاز دنیا کا سب سے بڑا پانی کا جہاز مانا جاتا ہے۔ اس جہاز کو بھی پراسرار جہازوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ اس کے ساتھ بھی ایک پراسرار واقعہ پیش آیا، جس کی وجہ سے ہزاروں لوگ مارے گئے۔ اس جہاز کو اپنی پراسراریت کی وجہ سے گھوسٹ شپ بھی کہا جاتا ہے۔ یہ جہاز، جس کا نام اورنگ میڈن تھا، چائنا کی بندرگاہ سے بغیر اطلاع کے نکلا تھا۔ اس کے بعد اس جہاز کے ساتھ جو پیش آیا وہ بہت دل خراش اور خوفناک تھا۔ اس کے ساتھ ایک ایسا واقعہ پیش آیا جو آج تک سلجھ نہیں سکا۔ اس جہاز میں موجود ایک شخص نے میسج کیا کہ اس جہاز کا کپتان، ہیلپرز اور سارے جہاز کے مسافر سب کے سب مارے گئے ہیں، اور آخر میں اس نے کہا کہ میں بھی مرنے والا ہوں۔ جب یہ میسج جہاز کی انتظامیہ کو موصول ہوا تو انہوں نے کہا کہ ہم اس جہاز کو ڈھونڈ نکالیں گے، اور آخر کار سلور اسٹار نامی بحری جہاز نے اس جہاز کو ڈھونڈ نکالا۔ جب سلور اسٹار کے کیپٹن نے اس جہاز کے عملے سے رابطہ کرنے کی کوشش کی تو ان سے کوئی رابطہ نہیں ہو سکا، تو سلور اسٹار کی ٹیم نے فیصلہ کیا کہ ہم اس جہاز کے اندر جائیں گے۔ جب وہ لوگ اندر پہنچے تو ایک خوفناک منظر ان کی آنکھوں کے سامنے موجود تھا، جس کو دیکھ کر ان کے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ سب کے سب مسافروں کی لاشیں بکھری پڑی تھیں، جس پر کوئی ضرب موجود نہیں تھی۔ ان لاشوں کی آنکھیں پوری طرح کھلی ہوئی تھیں اور ہاتھ اوپر کی طرف اٹھے ہوئے تھے۔ ایسا لگ رہا تھا کہ انہوں نے کوئی بھیانک چیز دیکھ لی ہو۔ پھر سلور اسٹار کی ٹیم نے یہ فیصلہ کیا کہ اس جہاز کو اس کی منزل تک لے جایا جائے گا۔ جب اس پلان کو بنایا جا رہا تھا تو اسی دوران اچانک اس جہاز میں آگ لگ گئی، اور آگ بھی اتنی شدید لگی کہ سلور اسٹار کے عملے کو فوراً اس جہاز کو چھوڑنا پڑا۔ جہاز تھوڑی ہی دیر میں پوری طرح دھماکے سے پھٹ گیا۔ یہ کیسے ہوا، کیوں ہوا، آج تک یہ بات کسی کو پتہ نہیں چل سکی۔ یہ راز ایک راز ہی رہ گیا۔ دوستوں، آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کریں۔ اس طرح کی دلچسپ اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری آئندہ آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز آپ کو ملتے رہیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔